नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अहबाब ज़िवकार, बज़्म-ए-नात पाकिस्तान हाफिज़ाबाद के ज़ेर एहतिमाम आज की ये खूबसूरत नशिस्त 530वां महाना ये मुशायरा है और ये बज़ाते खुद एक बहुत बड़ा एजाज़ है। तो मैं खिराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब हाफिज़ाबाद के तमाम मेंबरान को बज़्म-ए-नात पाकिस्तान हाफिज़ाबाद के प्लेटफॉर्म से। तो आज हमारे फाजिल दोस्त बहुत अच्छे अंदाज में इसको लेकर चले और जनरल सेक्रेटरी प्रेस क्लब हाज़र मोहतरम हाफिज अजीजुर रहमान साहब, उन्होंने बहुत खूबसूरत अंदाज में प्रोग्राम को कंडक्ट किया। अल्लाह पाक आपके सोज़ो गुदाज में मजीद बरकतें रिफ़तें नाजिल फरमाए। तो मेरे ईवान में जो अगली शख्सियत जिनका नाम मैं पुकारना चाहता हूँ, अभी हाफिज साहब जी बात कर रहे थे कि जो प्रोफेशनली जो मुस्तकिल तौर पर जो नकाबत करते हैं, तो मैं आपके गोश गुजार करना चाहूंगा कि ना तो नात मेरा प्रोफेशन है और ना ही नकाबत मेरा प्रोफेशन है। ये सर पैशन है और इसको पैशन के तौर पर ही इंशाल्लाह तादमे मर्ग लेकर चलेंगे इंशाल्लाह। तो मैं मुल्तमिस हूँ मुमताज माहिर कानून बज़्म-ए-नात पाकिस्तान हाफिज़ाबाद के एक अजीम नात निगार, मेरी मुराद मोहतरम राना अदील मकबूल एडवोकेट से है कि वो तशरीफ लाएं और अपना कलाम पेश फरमाए। मोहतरम राना अदील मकबूल एडवोकेट। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उर्दू नात की आगाज करता हूँ, चंद अशार मुलाज़ा फरमाइएगा साहिब सदर की इजाजत से। है ये ज़ेबा फकत मेरी सरकार को, है ये ज़ेबा फकत मेरी सरकार को, कौन कहता है अपना गुनहगार को। है ये ज़ेबा फकत मेरी सरकार को, कौन कहता है अपना गुनहगार को। और खोलो मुसहफ जरा मेरी माँ ने कहा, खोलो मुसहफ जरा मेरी माँ ने कहा, जांचना है अगर उनके मेयार को। खोलो मुसहफ जरा मेरी माँ ने कहा, जांचना है अगर उनके मेयार को। और ये है एहसान रब्बे दो आलम का बस, ये है एहसान रब्बे दो आलम का बस, कौन देता है कब अपने दिलदार को। ये है एहसान रब्बे दो आलम का बस, कौन देता है कब अपने दिलदार को, कौन देता है कब अपने दिलदार को। और जैसे ईमान लाया बिलाल आप पर, जैसे ईमान लाया बिलाल आप पर, अरबों लाखों सलाम ऐसे इकरार को, अरबों लाखों सलाम ऐसे इकरार को। और मारता दम न हुस्ने बुता फिर कभी, मारता दम न हुस्ने बुता फिर कभी, देख लेता अगर तेरे रुखसार को, देख लेता अगर तेरे रुखसार को। और तेरे अरके मुअज्जम से शबनम बनी, तेरे अरके मुअज्जम से शबनम बनी, फूल तरसा किए तेरी महकार को, फूल तरसा किए तेरी महकार को। और मुझे क्या पड़ी गम कहूँ और से, मुझे क्या पड़ी गम कहूँ और से, गम सुनाऊंगा मैं अपने गम खार को, गम सुनाऊंगा मैं अपने गम खार को। और होके हैरान जिब्रील मखलूक सब, होके हैरान जिब्रील मखलूक सब, देखते रह गए तेरी रफ्तार को,
ہو کے حیران جبریل مخلوق سب دیکھتے رہ گئے تیری رفتار کو، اور مٹھی بھر جوؤں کو سب نے تناول کیا، مٹھی بھر جوؤں کو سب نے تناول کیا، فرق پڑ نہ سکا اس کی مقدار کو، فرق پڑ نہ سکا اس کی مقدار کو۔ اور دے رہا ہے گواہی یہ قرآن بھی، دے رہا ہے گواہی یہ قرآن بھی، جنتی کہہ کے تیرے ہر ایک یار کو، دے رہا ہے گواہی یہ قرآن بھی، جنتی کہہ کے تیرے ہر ایک یار کو۔ اور رشک اس کے مقدر پہ سب نے کیا، رشک اس کے مقدر پہ سب نے کیا، جو سعادت ملی ایک انصار کو، جو سعادت ملی ایک انصار کو۔ اور سوچ کر یہ عدیل آقا مدحت کرے، سوچ کر یہ عدیل آقا مدحت کرے، تیرے کردار کو تیری گفتار کو، سوچ کر یہ عدیل آقا مدحت کرے، تیرے کردار کو تیری گفتار کو۔ دو تین پنجابی کے اشعار۔ ویکھ کے کھلیا در نبی دا منگتے ادھر پجدے گئے، ویکھ کے کھلیا در نبی دا منگتے ادھر پجدے گئے، مڈ قدیم دے پکھے تسے تک تک مکڑا رجدے، ویکھ کے کھلیا در نبی دا منگتے ادھر پجدے گئے، مڈ قدیم دے پکھے تسے تک تک مکڑا رجدے گئے، تے ان دی ونڈ دی کی میں دساں کی ونڈیا سونے نے، ان دی ونڈ دی کی میں دساں کی ونڈیا سونے نے، ماں دے پیری جنت دس کے تیاں دے سر کج دے گئے، ان دی ونڈ دی کی میں دساں کی ونڈیا سونے نے، ماں دے پیری جنت دس کے تیاں دے سر کج دے گئے، تے احد بدر تے خیبر خندق خور جتھے بھی واج پئی، احد بدر تے خیبر خندق اور جتھے بھی آواز پئی، حکم ہویا سرکار دا جس دم شیر نبی دے گج دے۔